अस्सलाम वालेकुम। शाह मुजफ्फर फारूकी एकेडमी के चैनल जिक्र किताब के साथ मैं हाजिर हूं। आज मैं जिस किताब का जिक्र करने जा रहा हूं उसका नाम है लाल सब्ज कबूतरों की छतरी। ये डॉक्टर असलम फारूकी साहब के 9 खाकों का मजमूआ है। बहुत खूबसूरत किताब है और उसमें तमाम खाके एक से बढ़कर एक है। और डॉक्टर साहब जबान के बादशाह थे, जाहिर फर्रुखाबाद के रहने वाले लखनऊ की जबान की। डॉक्टर साहब की जबान को पढ़ने का अपना एक लुत्फ है और उर्दू कितनी खूबसूरत है ये डॉक्टर साहब की तहरीर को पढ़ के अंदाजा होता है। फिर इनका मुशाहिदा भी बहुत गजब का था। वो किरदार मुआशरे के जिन्हें हम देख के निकल जाते हैं, नोटिस नहीं लेते। डॉक्टर साहब ने उनके खाके लिखे हैं तो उनको कहीं से कहीं पहुंचा दिया। इन्हें खाका लिखा है किसी साहब का जिसका नाम है शौकत, और तारुफ ये करवाते हैं कि इनको तमाम लोग बहुत ही घटिया इंसान कहते थे, मगर जो खाका लिखा है डॉक्टर साहब ने कमाल कर दिया कि जब शौकत साहब के वालिद का इंतकाल हुआ तो घर वाले ने उनको 20 रुपए दिए कि जाके मुल्ला जी की दुकान से कफन दफन का सामान लेकर आ जाओ। और शौकत साहब गए, किसी दोस्त के बहकावे में आके चंडू खाने चले गए और 3 दिन तक वो और उनके दोस्त चंडू खाने पड़े रहे। इसी तरीके से इन्हें अपने खानदान की खातून का भी खाका लिखा है और वो भी कमाल कर दिया और कहनी है कि मैंने उनको 60 साल खंडर के तरीके से देखा और ये खंडर मुझे बहुत अजीज था। वो खातून को जिनको खानदान में कोई भी रखने को तैयार नहीं था, डॉक्टर साहब ने उनको अपने घर के फर्द के तौर पर रखा। और क्या कमाल का खाका लिखा है डॉक्टर साहब ने, पढ़ेंगे तो आपको मजा आएगा। इस खाके का इख्तिताम कुछ ये है कि जब उनका इंतकाल हो गया तो उनकी कब्र पे डॉक्टर साहब ने कतबा लिखवाया, असलम फर्रुकी की बहन डॉक्टर आसिफ फर्रुकी की फुफी। बहरहाल किस्सा तवील हो जाएगा। मैं बराह रास्त आता हूं लाल सब्ज कबूतरों की छतरी के ऊपर, जो बड़ा कमाल का खाका है। ये खाका न सिर्फ ये कि जनाब मुहिब आरफी साहब का खाका है, बल्कि उनके घर में तसलसल के साथ 54 साल तक होने वाली अदबी महफिल और उसके अंजाम का खाका है। मुहिब आरफी साहब पाकिस्तान बनने से पहले सरकारी मुलाजिम थे, शिमला में रहते थे। वहां पे शिमला का एक अदबी माहौल था, हर जगह अदबी महफिलें होती थी। हैरत शिमलवी के घर पे, डॉक्टर तहसील के घर पे और खुद मुहिब आरफी साहब के घर पे। तो जब पाकिस्तान बनने पे लोग कराची आए तो यहाँ पे सब चीजें तितर बितर थी और लोगों का आपस में राब्ता न था। कोई बेचारा जैकब लाइन्स के टेंट में पड़ा था, किसी को कोई लालू खेत के क्वार्टर में चला गया था, कोई बंसोड़ के किसी फ्लैट में था और लोगों का मिलना जुलना नहीं था। तो फिर उस वक्त ये रिवायत चूंकि मुहिब आरफी साहब ने अपने घर में हफ्तावार मुशायरे की और ये रिवायत 1 साल 2 साल नहीं 54 साल तक चलती रही। जहां जहां मुहिब आरफी साहब गए साथ साथ उनकी रिवायत भी गई। इस हफ्तावार अदबी नशिस्त का आगाज मार्टन क्वार्टर से हुआ और फिर मुहिब आरफी साहब के साथ ही ये नशिस्त उठकर जहांगीरीज चली गई। फिर मुहिब आरफी साहब का इस्लामाबाद तबादला हुआ तो ये इस्लामाबाद चली गई और जब वापस रिटायरमेंट के बाद कराची आए तो ये नशिस्त वापस अज़्ज़ाबाद आ गई। ये वो शाम है जिसके बारे में डॉक्टर साहब कहते हैं कि उस दिन लाल सब्ज कबूतरों की छतरी टूट गई थी। उस दिन मुहिब आरफी साहब के घर में आखिरी नशिस्त हुई थी और उसके बाद फिर ये नशिस्त का सिलसिला खत्म हो गया। 54 साल के बाद किसी अदबी नशिस्त का खात्मा, क्या माहौल था, आइए क्यों ना हम इसको डॉक्टर साहब के अपने अल्फाज में सुनते हैं। लाल सब्ज कबूतरों की छतरी। आज कराची जैसे भरे पूरे आदमियों के जंगल में लाल सब्ज कबूतरों की आखिरी छतरी भी गिर गई। गिर क्या गई, कबूतरबाज ने बेबस होकर खुद ही किनारा कशी इख्तियार कर ली। ठाकुर बहुत दिन से कमजोर हो गया था, जाल भी जगह जगह से टूट गया था। आखिर में कबूतरों की तादाद भी बहुत कम हो गई थी। मगर एक जमाना था कि ऐसी छतरी पर लाल सब्ज कबूतरों के अलावा चितकबरे, लका, कलदमे, ललसरे, लोटन, गिराबाज, मोतीचूर, शिराजी, काबली, हर किस्म के कबूतरों की रेल पेल रहती थी। कभी कभी तो रेशम परे भी नजर आते थे और शाज नाजिर कभी कोई जंगली कबूतर भी दाना चुगने तरह निकलता था। ये आखिरी छतरी थी जो आखिरकार उजड़ गई। उजड़ने की रात बहुत उदास थी।
روشنی ہو رہی تھی مگر آنے والوں کو اندھیرا محسوس ہو رہا تھا. باتیں بھی ہوئی، چائے بھی ہوئی، لیکن باتیں سوگ میں ڈوبی ہوئی تھی اور چائے کا مزہ انتہائی کڑوا تھا. کراچی کے ادیبوں اور شاعروں کی یہ آخری بیٹھک، جس کے بارے میں سب کو خوشگمانی تھی کہ ہمیشہ شاد آباد رہے گی، اپنے فطری انجام کو پہنچ گئی. محب عارفی صاحب بھاری دل، اداس نظروں، افسردہ لہجے اور جھکی ہوئی کمر کے ساتھ مکان چھوڑ کر رخصت ہو گئے. یہ محفلیں بڑی پابندی سے جاری رہیں. ہفتے کی شام کو محب صاحب مغرب کے فوراً بعد کمرے کا دروازہ کھول دیتے، آنے والوں کا انتظار شروع ہو جاتا. انہیں بخوبی اندازہ تھا کہ آنے والے تو پہلے سے نہیں آئیں گے، لیکن وہ اپنی خوش میزبانی سے مجبور تھے. آنے والوں کا انتظار ان کی سرش میں داخل تھا. صاف ستھری چھتری لال سبز کبوتروں کے انتظار میں جگمگاتی رہتی. محفلیں جاری تھی، لیکن محب صاحب کا چراغ خانہ بڑی تیزی سے گل ہو رہا تھا. ان کی بیگم ایک عرصے سے بیمار تھی، تاہم چائے کے انتظام میں کبھی کوئی کمی نہیں آئی. بیماری بڑھتی گئی، خون کی تبدیلی کا مرحلہ بھی آیا. محب صاحب کے لیے بڑی پریشانی کا دور تھا، لیکن انہوں نے اپنی زبان سے کسی قسم کی پریشانی کا کوئی اظہار نہیں کیا. ایسے صابر و شاکر انسان کم ہوتے ہیں. پھر ایک دن بیگم محب صاحب کو ایک تنہا چھوڑ کر اپنے آخری سفر پر روانہ ہو گئی. محب صاحب تم ماہ شب چار دہم تھی میرے گھر کی پڑھتے رہ گئے. میں تعزیت کے لیے گیا تو وہ حسب معمول کمرے میں خاموش بیٹھے تھے، کچھ بجھے بجھے سے، کچھ اداس سے. کہنے لگے، قبرستان میں کوئی چوکیدار تو رہتا ہوگا؟ میں نے کہا جی ہاں، ضرور رہتا ہوگا. بولے، آپ مجھے اس کے پاس تھوڑی سی جگہ نہیں دلوا سکتے؟ اس جملے میں جو ذہنی کرب، تنہائی کا جو عذاب اور بے پایا محبت کا جو وقوع چھپا ہوا ہے، اسے میں آج بھی محسوس کرتا ہوں. کوشش کے باوجود بھول نہیں سکا. آپ مجھے چوکیدار کے پاس تھوڑی سی جگہ نہیں دلوا سکتے؟ جگہ چوکیدار کے پاس درکار نہیں تھی، کنج محبوب میں درکار تھی. وہی رہیے تقاضا ہے یہی دل کا. چوکیدار تو محض ایک پردہ تھا، میں نے پردہ جو اٹھایا تو قیامت دیکھی. بیگم محب کا سوئم ہوا. محب صاحب کی تنہائی اور بڑھی. گھر میں اکیلے کیسے رہتے؟ بیٹوں نے مل کر طے کیا کہ ان کے ساتھ ڈیفنس میں رہیں گے. بیگم کا چہرم ہو گیا، مکان بک گیا، رخصت کی گھڑی آ گئی. بڑی عجیب رات تھی. محب صاحب نے کتابیں تقسیم کر دی، 3 ڈھیر بنا دیے. ایک علی محسن صدیقی کے لیے، دوسرا محلق فاروقی کے لیے، تیسرا میرے لیے. پیو کے مفت لگا دی ہے خون دل کی کشید. عمر بھر کا اندوختہ تھا، جانے کس دل سے تقسیم کیا ہوگا. میں نے ان کی خدمت میں شیفر کے قلم کا تحفہ پیش کیا. محب صاحب نے خاموشی سے قبول کر لیا. اس رات غزل خوانی نہیں ہوئی. مین کی غزل فقیرانہ آئے صدا کر چلے کا تاثر ہر شخص کے ذہن میں تھا. رات گزرتی گئی، کبوتر پھڑپھڑا کر اڑتے گئے، چھتری خالی ہو گئی. چلی سمت غیب سے ایک ہوا کہ چھتری ٹوٹ کے گر گئی، یادوں کا سرمایہ چھوڑ گئی. دادی اماں کی لال سبز کبوتر والی کہانی آخر میں اس مقام پر پہنچتی تھی جب بادشاہ زادی کے ہار کے سارے موتی لال سبز کبوتر کو چگانے میں ختم ہو گئے. اس نے وزیر زادی سے کہا، بوا اب تو ہمارے سارے موتی ختم ہو گئے، اب یہ لال سبز کبوتر ہمارے ہاں کیوں آئیں گے؟ وزیر زادی نے کوئی جواب نہیں دیا. محب صاحب کے ہاں بھی یہی ہوا، سارے موتی ختم ہو گئے اور لال سبز کبوتر تتر بتر ہو گئے. محب صاحب اب ڈیفنس میں رہتے ہیں. یاروں میں کتنی دور بسائی ہیں بستیاں، ہفتے کو سر شام آنے والوں کا انتظار کرتے رہتے ہیں، مگر اب یہاں کوئی نہیں آئے گا. موتی جو ختم ہو گئے ہیں.
یہ قصہ آپ نے سنا. اب میں چاہوں گا کہ آپ مکتبہ شہرزاد کی کتاب لال سبز کبوتروں کی چھتری کو حاصل کیجیے, اس خاکے کو پورا پڑھیے اور 9 کے 9 خاکوں کو پڑھیے جس میں اردو کی کمال کی ہے, واقعات پہ گرفت کمال کی ہے اور بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.